अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की बॉटल के हवाले से, और इस बारे में 3 टॉपिक्स हैं। 3 हवाले से हम बात करेंगे। पहला ये कि बॉटल क्या बच्चों को यूज़ करानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, बच्चों के लिए हेल्दी है, उनकी सेहत के लिए अच्छी है या नहीं है। और दूसरा ये है कि क्या बॉटल कैसी हम चूज़ करें कि बच्चे की सेहत को ज़्यादा वो मुतासिर ना करे और वो अच्छी हो बच्चे के लिए। और तीसरा ये कि बॉटल को किस तरह स्टरलाइज़ करना चाहिए, किस तरह से उसको साफ़ किया जाता है, उसकी हाइजीन कैसे मेंटेन की जाती है। तो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, मेरी वीडियो को लाइक करें अगर आपको अच्छी लगती है तो, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या बॉटल यूज़ करानी चाहिए बच्चे को या नहीं। तो इसका जवाब ये है कि बॉटल यूज़ कराना अच्छी बात है। ज़रूरी नहीं कि आप बॉटल में बच्चे को दूसरा दूध गाय का, भैंस का या बकरी का दूध दें, या फार्मूला मिल्क जो है वो आप दें। आप बच्चे को माँ का दूध भी दे सकते हैं बॉटल में। तो बॉटल को यूज़ कराना अच्छा है इस तरह से कि जब बच्चे का दूध छुड़ाया जाता है तो तब बच्चा बॉटल को एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, क्योंकि अचानक से उसको माँ के दूध के अलावा और दूध मिलता है और उसे बॉटल मिलती है, क्योंकि बच्चा थ्रू आउट द ईयर ब्रेस्ट मिल्क जो है वो फीड कर रहा होता है। तो इस तरह बच्चा बॉटल को एक्सेप्ट नहीं करता। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि आप बच्चे को 2 महीने से 2.5 महीने से बॉटल देना स्टार्ट कर दें, और बेशक आप माँ का दूध ही पंप करके निकाल लें और वो बॉटल में दे के डाल के आप बच्चे को वो फीड करा सकते हैं। और ये बहुत अच्छा वे है बच्चे को बॉटल इंट्रोड्यूस कराने का, और वक्त से पहले ही ये करा देनी, इसमें उसी वक्त पे करा देनी चाहिए। तो ये बहुत अच्छा होता है। बहुत कम माँ ये जानती हैं कि माँ का जो दूध होता है वो निकाला भी जा सकता है और उसे फ्रीज़ भी किया जा सकता है। 2 से 2.5 घंटे के लिए आप उसे स्टोर कर सकते हैं अच्छे तरीके से। तो आप वो निकाल के, जैसे मदर को कोई काम होता है, कोई मदर्स हैं जो पढ़ने जा रही हैं, कोई पढ़ाने जा रही हैं घंटे 2 घंटे के लिए, उसमें बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 फीड ही लेता है। तो आप अपना दूध जो है वो निकाल के रख सकती हैं, और पीछे जो भी केयर टेकर हैं बच्चे के, चाहे वो जो भी हैं, वो वही मदर वाला दूध ही बॉटल में डाल के बच्चे को दे सकते हैं, और ये बहुत अच्छा होता है। और यहाँ पे ये बात बहुत ज़रूरी है कि बॉटल की जो है हाइजीन वो मेंटेन करना मदर्स का काम है, और ये बहुत ज़रूरी होती है। तो परेशानी की कोई बात नहीं है, इसमें लाजमी नहीं है कि बॉटल आप बच्चे को देंगे तो बच्चा इसका आदी हो जाएगा। आप दिन में 1 बार या रात में 1 या 2 बार बच्चे को बॉटल दे सकते हैं, तो इससे कोई मसला नहीं बनता, अच्छा होता है। वीडियो में है बच्चे के लिए हाइजीन कैसे मेंटेन की जाती है। तो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि बॉटल जो है वो कैसी हो, कैसी क्वालिटी की हो। आपने बहुत ही ज़्यादा इसका ख्याल करना है बॉटल का, क्योंकि इसका डायरेक्टली जो ताल्लुक़ होता है वो बच्चे के मुंह के साथ होता है। बच्चा मुंह में ले जाता है बॉटल को और दूध पीता है, इससे बच्चे की सेहत बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है और इस पे बेस करती है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बॉटल जो हम चूज़ करें वो कैसी होनी चाहिए। ये मैंने ली है बॉटल, मैं ये आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, ये जो बॉटल है इसके 7 पार्ट्स हैं। 1 2 3 4 5 6 7 पार्ट्स हैं, और हर एक पार्ट जो है उसकी यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर दी है कि ये किस हवाले से इम्पोर्टेंट है। और आपने जब भी बॉटल चूज़ करनी है तो आपने भी इसी तरह का जो बॉटल है वो लेनी है, जिसमें ये स्टॉपर, निप्पल और ये छलनी जो है, और ये जो है हैंडल, इसे बच्चे ख़ुद पकड़ते हैं बॉटल को। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और अच्छी क्वालिटी का। जब से अज़लान पैदा हुआ है तो मैं यही बॉटल यूज़ कर रही हूँ, और ये बहुत अच्छी होती हैं। और इनकी ये बॉटल है, और इसके मैं आपको जो यहाँ डब्बे पे सारी चीज़ें बनाई गई हैं तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ। ये देखें, बहुत ज़रूरी है क्योंकि बच्चे ख़ुद से पकड़ना बोतल को सीखते हैं, और 6 महीने से ऊपर के जो बच्चे हैं वो ख़ुद ही उसको पकड़ना पसंद करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है। और ये जो स्ट्रेनर है, छलनी जिसको कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दूध में थोड़ी बहुत जो मलाई रह जाती है
وہ نپل میں آ جاتی ہے، تو اس سے نپل میں جو دودھ ہے اس کی سپلائی رک جاتی ہے، بچوں کو بہت زور لگانا پڑتا ہے جس سے بچہ بہت جلدی تھک جاتا ہے اور دودھ نہیں پیتا۔ تو ہم سوچتے رہتے ہیں پتہ نہیں بچہ دودھ کیوں نہیں پی رہا ہے، تو اس کا آپ نے بہت زیادہ خیال کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ اس شیپ میں ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے یہ سٹاپر، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، تب کام آتا ہے جب آپ کہیں جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ چھوٹی سی پلیٹ کی طرح کا ہوتا ہے، جب آپ کہیں جاتے ہیں تب یہ بہت ہی کام آتا ہے، جیسے سفر وغیرہ پہ جانا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں یہ میں ساری چیزیں آپ کو یہاں پہ لگا کے دکھا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے یہ سٹینڈ جو یہ لگتا ہے، اس کے بعد سٹرینر، اور اس کے بعد یہ جب آپ کہیں جاتے ہیں بوٹل کو آپ بیگ وغیرہ میں پرس میں رکھ دیتے ہیں، تو اس سے جو دودھ ہے چاہے یہ سائڈ پہ ہو جائے اس کے گرنے کا خطرہ نہیں ہوتا اور دودھ ہمارا محفوظ رہتا ہے۔ اور اس کے بعد نپل بند کر کے اور یہ ڈھکن آپ اس پہ دے دیں اور بے فکر ہو کے اس کو پرس میں رکھ سکتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو یہ بتاتی جاؤں کہ جن کے پاس اگر یہ والی سٹرینر نہیں ہے، یہ والی، تو پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ ایسا کریں کہ دودھ کو بوٹل میں ڈالنے سے پہلے ہی اسے چھان لیں اچھی طرح سے۔ اس کے لیے یہ اسپیشل ملتی ہیں، اس شیپ میں ہوتی ہیں، یہ بہت ایزی ہوتا ہے۔ اس کو بوٹل میں ایسے رکھ کے اور اوپر دودھ آپ ڈال لیں، پہلے چھان لیں تاکہ دودھ یہ جو بوٹل ہے اس میں بھرائی وغیرہ بالکل نہ آ جائے اور بچہ جب پیے تو نپل آسانی سے وہ پی سکے۔ تو اب بات کرتے ہیں بوٹل کو واش کیسے کرتے ہیں اور اسٹیرلائز کیسے کرتے ہیں۔ یہ بوٹل ہے، سب سے پہلے تو اس کے آپ نے سارے حصے جو ہیں وہ الگ کر لینے ہیں، اس طرح سے ان کو الگ کر لینا اور بہت اچھے سے گرم پانی سے آپ نے اس کو واش کرنا ہے۔ اور یہ خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کے ہاتھ جو ہیں وہ بہت زیادہ صاف ہوں۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو صاف کرنا ہے، اس کے بعد فیڈر کو واش کرنا ہے۔ آپ نے بہت کوشش کرنی ہے کہ پانی جو فیڈر کو واش کرنا ہے تو وہ پانی بھی گرم ہو، اور اس کے نپل کو بہت اچھے سے صاف کرنا ہے کیونکہ نپل جو ہے ڈائریکٹلی بچے کے منہ میں جاتا ہے، تو اس کو بہت اچھے سے آپ نے صاف کر لینا ہے ہر ایک پارٹ کو۔ فیڈر رکھنے کی جگہ جہاں پہ آپ فیڈر رکھیں وہ بھی بہت صاف ستھری ہونی چاہیے۔ تو بوتل کو دھونے کے بعد آپ یہ اس کے سارے جو پارٹس ہیں وہ الگ کر کے رکھا کریں تاکہ ہر ایک پارٹ جو اچھے سے سوکھ جائے، اچھے سے اس کو ہوا لگے، اور جس جگہ پہ بھی آپ رکھیں وہ جو جگہ ہے بہت صاف ستھری ہونی چاہیے اور ہوا جو ہے وہ اچھے سے لگے۔ اس کا خاص خیال یہ رکھنا چاہیے کہ دھول مٹی وغیرہ نہ آ جائے۔ یہ دیکھیں بوٹل کے جو سارے پارٹس ہیں ان کو دھونے کے بعد آگ جلا لیں گے اور آگ کو بالکل جو ہے میڈیم ٹو لو کر دیں گے۔ اور یہ میں نے برتن رکھا اس پہ، برتن میں نے 3 سے 3.5 گلاس پانی جو ہے وہ ایڈ کر دیا ہے۔ آپ پانی کو بوائل ہونے دیں گے۔ یہ دیکھیں پانی بہت اچھے سے بوائل ہو گیا ہے اور اس میں سے بھاپ بھی نکل رہی ہے، ببلز بھی بن گئے ہیں۔ اب اس میں ہم بوٹل کے جو پارٹس ہیں سارے 1 بائی 1 کر کے ڈال دیں گے اور ان کو 2 سے 3 منٹ کے لیے یہاں پہ بوائل ہونے دیں گے۔ جب تک یہ اسٹیرلائز ہوتی ہے یا بوائل ہوتی ہے، میں آپ کو کچھ ٹپس دے دوں اس حوالے سے کہ جب آپ یہ دیسی طریقہ سمجھ لیں، اس میں آپ بوٹلز کو اسٹیرلائز کرتے ہیں تو ہر 3 مہینے کے بعد آپ کو بوٹل جو ہے وہ چینج کرنی ہے، پوری بوٹل ہی چینج کرنی ہے، چاہے اس کا لیبل جو یہ لگے ہوتے ہیں یہ خراب ہوئے ہیں نہیں ہوئے ہیں، یہاں سے یہ نمبرز جو ہیں یہ اتر گئے ہیں یا نہیں اتر گئے، اور یہاں پر آپ اس کو ہلا بھی دیں گے تھوڑی دیر تک کے لیے تاکہ یہ ہر طرف سے اس میں پانی جو ہے وہ جاتا رہے اور یہ اچھے سے اسٹیرلائز ہو جائے۔ اس کے علاوہ مارکیٹ میں بھی فیڈر کے جو بوٹل ہوتی ہے یا فیڈر ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی وہ بھی ملتی ہے، اسٹیرلائزر ملتا ہے، تو وہ بھی آپ پرچیز کر سکتے ہیں شاپ سے، جہاں سے آن لائن بھی ملتے ہیں اور شاپ سے بھی مل جاتے ہیں۔ اس میں اگر آپ اسٹیرلائز کرتے ہیں بوٹلز کو تو آپ کو ہر 6 مہینے کے بعد جو ہے بوٹل وہ چینج کرنی ہے لازمی طور پر۔
بوٹل جو ہیں وہ اسٹیرلائز ہو جاتی ہیں بہت اچھے سے، ان کے جراثیم جو ہیں وہ سارے کے سارے ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ عمل جو ہے آپ ڈیلی بیسس پہ کریں، بہت ضروری ہوتا ہے بچے کی اچھی نشو و نما کے لیے۔ آئی ہوپ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں لائک کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔